अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, मेरा नाम कारी मोहम्मद फ़ारूक है। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है जमालुल कुरान अकेडमी। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं। आज का सबक शुरू करते हैं तख्ती नंबर 6 से। ये मश्क हरकात व तनवीन। हरकात हरफों को थोड़ा सा खींचना है और तनवीन गुन्ने को कहते हैं। लफ्ज़ों को खींचें भी और साथ में गुन्ना भी करेंगे। तख्ती नंबर 6 से सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा ज़बर अ, बा ज़बर बा, दाल अलिफ दो ज़बर दन, अबदन। हमजा ज़बर अ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, अहदुन। हमजा ज़बर अ, खा ज़बर खा, दाल ज़बर दा, अखज़ा। हमजा ज़बर आ, दाल ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, आज़ीना। हमजा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, अमारा। हमजा ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, अना। बा ज़बर बा, खा ज़ेर खी, लाम ज़बर ला, बाखीला। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तीन, बरारातिन। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जाआला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, आइन ज़बर आ, जमाआ। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, दाल ज़बर दा, हसदा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, रा ज़बर रा, हशरा। खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, या ज़बर या, खाशिया। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़ा। खा पेश खू, लाम ज़ेर ली, क़ाफ ज़बर क़ा, खुलिक़ा। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, रा ज़बर रा, ज़करा। रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, आइन ज़बर आ, रफ़ा। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तीन, रक़बतिन। सीन पेश सु, रा पेश रु, रा दो पेश रुन, सुरुरुन। सीन ज़बर सा, फा ज़बर फा, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तीन, सफ़रातिन। साद पेश सु, हा पेश हु, फा अलिफ दो ज़बर फन, सुहुफन। वा ज़बर वा, सीन ज़बर सा, ता अलिफ दो ज़बर तन, वसतन। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा,
قاف دو زر قن طبق طا زبر طا با زبر با قاف ألف دو زبر قن طبقا طا پیش طو وا دو زبر ون طوان عين زبر ع با زبر با سين زبر سا عباسا عين زبر ع دال زبر دا لام زبر لا عدلا عين زبر ع لام زبر لا قاف دو زرق علق عين زبر ع ميم زبر ما دال دو زرد عمد عين زرعي نون زبرنا با ألف دو زبر بن عنبا غين زبر غا با زبر با را زبر را تا دو پشتون غبرتون فا زبر فا عين زبر ع لام زبر لا فعل قاف زبر قا تا زبر تا را زبر را تا دو پیشتون قطرتون قاف پیش قو تا زرتی لام زبر لا قتلا قاف زبر قا دال زبر دا را زبر را قدر قاف پیش قو را زری همزه زبر آ قوری آ قاف زبر قا سین زبر سا میم دو پیش من قسمون قاف زبر کا با زبر با دال دو زر دن کبدن کاف پیش کو تا پیش تو با دو پیش بن کتبن کاف زبر کا سین زبر سا با زبر با کسبا کاف زبر کا فا زبر فا را زبر را کفرا کاف پیش کو فا پیش فو و الف دو زبر ون کفوان لام پیش لو با زبر با دال الف دو زبر دن لبدن لام پیش لو میم زبر ما زا زبر زا تا دو زرتن لمزتن لام زبر لا ها زبر ها با دو ضربن لهب ميم زبر ما سين زبر سا دال دو زرد مسد نون زبرنا خا زر خي را زبر را تا دو زبرتن نخيرة و زبر و جيم زبر جا دال زبر دا وجدا و زبر و سين زبر سا قاف زبر قا وساقا و زبر و قاف زبر قا با زبر با وقابا و زبر و
लाम ज़बर ला, दाल ज़बर दा, वलदा, वा ज़बर वा, हा ज़बर हा, बा ज़बर बा, वहाबा, हा पेश हु, मीम ज़बर मा, जा ज़बर जा, ता दो ज़ेर तीन, हुमज़तिन, हा पेश हु, दाल दो ज़बर दन, हुदन। जी, हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दें और साथ में हमें कमेंट्स में लाजमी बताएं। जज़ाकल्लाहु खैरा।